अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत ज़ुमर की आयत नंबर 42 से आज हम तर्जमा शुरू करेंगे, आपके सामने पेश करेंगे। आप इसको सुने और इस पे गौर करें। अल्लाह ताला आप लोगों को गौर करने की हिदायत दे। अल्लाह ही मौत के वक्त जाने कब्ज़ करता है और जिसकी मौत नहीं आती होती उसे इसकी नींद में कब्ज़ करता है, फिर वो इस रूह को रोक लेता है जिस पर इसने मौत का फ़ैसला कर दिया हो और दूसरों को एक मुकर्रर वक्त तक वापस भेज देता है। बिलाशुबा इसमें इन लोगों के लिए निशानियां हैं जो गौर व फिक्र करते हैं। क्या उन्होंने अल्लाह के सिवा सिफारशी बना रखे हैं? कह दीजिए, ख़वा वो किसी चीज़ के भी मालिक ना हों और ना कुछ समझते हैं, फिर भी वो सिफारशी हैं। कह दीजिए, सारी सिफारिश अल्लाह ही के इख्तियार में है, आसमानों और ज़मीन में इसी ही की बादशाही है, फिर तुम इसकी तरफ लौटाए जाओगे। इंशाअल्लाह हम सब ने लौटना है, तैयारी कर लो। और जब तन्हा अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो इन लोगों के दिल तंग होते हैं जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते। जैसे अब मुझे सुनने में आप लोगों के दिल तंग होते हैं, तंग नहीं करो, सुना करो। दिल तंग होते हैं जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते और जब अल्लाह के सिवा दूसरों का जिक्र किया जाता है तो इस वक्त वो बड़े शौक होते हैं, बड़े खुश होते हैं। इस वक्त वो बड़े खुश होते हैं जब फजूल चीज़ें आ रही हों, उनको देख रहे हो तो कितना हंस रहे होते हैं, खुश होते हैं, कह के मार रहे होते हैं, हाँ इसने फजूल बात कर दिया, भाई इस पर मैं भी हंस लूँ। तो वो गुनाह है जो आप बड़े शौक़ से सुनते हो। तो ये जो मैं कर रही हूँ ये आप सुनो और इस पर गौर करो और आखिरत संवारो। आप कहें, ऐ अल्लाह, आसमानों और ज़मीन के पैदा करने वाले, छुपे और ज़हर के जानने वाले, तू ही अपने बंदों के दरमियान इन बातों का फ़ैसला करेगा जिनमें वो इख्तलाफ किया करते हैं। इख्तलाफ ऐसे किया करते हैं कि वो गलत को भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, गलत है, वो सब गलत है। और अगर इन ज़ालिमों के पास वो सब कुछ हो जो ज़मीन में है और इसके साथ इतना ही और हो तो वो रोज़े क़यामत बुरे अजाब से बचने के लिए उसे ज़रूर फ़िदिया में देंगे। कि आपके पास इतनी जायदाद हो कि उसके साथ और भी हो, फिर आप जब मरेंगे आपके कहेंगे कि ये फ़िदिया में ले लो और मुझे माफ़ कर दो, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अच्छा, और इनके लिए इनके अमालों की बुराइयां ज़हर हो जाएंगी। जो भी बुराइयां की होंगी वो आपके सामने आ जाएंगी और इन्हें वो अज़ाब घेर लेगा जिसका वो मजाक उड़ाया करते थे। जो ज़िंदगी में मजाक उड़ाया करते थे कि ये सब कुछ झूठ है, ऐसा नहीं होगा, तो वो भी आपके सामने आ जाएगा, आप देखेंगे इन्हीं आँखों से। फिर जब इंसान को कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो वो हमें पुकारता है, बेशक, और जब हम अपनी तरफ से उससे कोई नेमत अता कर देते हैं तो वो कहता है, बस मुझे तो ये मेरे इल्म की बदौलत दी गई है। सही नहीं, बल्कि वो तो एक आजमाइश है, लेकिन इनमें से अक्सर नहीं जानते। अल्लाह ताला अपने प्यारों को आजमाता है, उस पर मतलब बीमारी आती है, कोई भी टेंशन आती है तो वो फिर बर्दाश्त नहीं करता, अल्लाह ताला के आगे झुक जाता है। अल्लाह ताला उसे कोई नेमत देता है तो फिर वो दोबारा से अपनी असली हालत में आ जाता है कि हाँ ये तो मेरा ही कमाल है, मैंने ही इल्म सीखा हुआ था तो उसी की वजह से आज मैं यहाँ तक पहुँच गया हूँ। तो ये सब गलत है, अक्सर लोग नहीं जानते। तहकीक यही बात इन लोगों ने भी कही थी जो इनसे पहले हुए, फिर इनके काम ना आया जो वो कमाते थे। किसी के भी काम नहीं आएगा, जो मर्जी कर लो।
جب تک زندہ ہو بس ٹھیک ہے، اچھے کام کرو، اچھا کھاؤ، اچھا پیو، یہی آپ کے کام آئے گا۔ چنانچہ انہوں نے ان کے اعمالوں کی سزا ملی، ان کو ان کے اعمالوں کی سزا ملی، اور ان میں سے جن لوگوں نے ظلم کیا جلد انہیں بھی ان کے اعمالوں کی سزا ملے گی، اور وہ اللہ کو عجزی نہیں کر سکیں گے۔ جب سزا کا ٹائم آ جائے گا تو اس وقت انسان چاہے گا کہ میں عجزی کر لوں، تو اس وقت بالکل نہیں کر پائے گا۔ کیا انہیں معلوم نہیں کہ بے شک اللہ ہی جس کے لیے چاہے رزق کشادہ کرتا ہے اور جس کے لیے چاہے تنگ کرتا ہے؟ بلا شبہ ان میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو ایمان رکھتے ہیں۔ آپ کہہ دیجئے، اللہ فرماتا ہے، اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم و زیادتی کی ہے، تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، بے شک اللہ سب گناہ معاف کر دیتا ہے، یقیناً وہی بڑا بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ بھی فرما رہا ہے کہ جنہوں نے ظلم کیا ہے وہ بھی نہ ڈریں، وہ بھی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ کوشش کریں کہ ہم گناہ گار ہیں اور ہم معافی مانگنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، معافی مانگو، اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دے گا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اور تم اپنے رب کی طرف رجوع کرو اور اس کے فرما بردار ہو جاؤ، اس سے پہلے کہ تم پر عذاب آ جائے، پھر تمہاری مدد نہیں کی جائے گی۔ عذاب آنے سے پہلے معافی مانگ لو تو معافی ملے گی انشاءاللہ، اگر آپ دیر کر دو گے تو پھر نہیں۔ اور تم اس بہترین چیز کی پیروی کرو جو تمہارے رب کی طرف سے تمہاری طرف نازل کی گئی ہے، اس سے پہلے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے جبکہ تمہیں اس کی خبر تک نہ ہو۔ توبہ استغفار۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص کہے، ہے افسوس اس پر جو میں نے اللہ کے حق اطاعت میں کوتاہی کی، اور بلا شبہ میں مذاق اڑانے والوں میں رہا۔ توبہ استغفار۔ ہر وقت اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو، اور اس اللہ تعالیٰ کی کتاب پر جس نے بھی مذاق اڑایا تو وہ خود ایک مذاق بن کے رہ جائے گا۔ یا وہ کہے، اگر بے شک اللہ مجھے ہدایت دیتا تو میں ضرور متقی میں سے ہو جاتا، نیکوں میں سے ہو جاتا۔ یا وہ جس وقت عذاب دیکھے تو یہ کہے، کاش کہ میں ایک بار لوٹایا جاؤں تو میں نیکوکاروں میں سے ہو جاؤں۔ بعد میں پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں، ابھی سے آپ نیکوکار بن سکتے ہیں، آپ کے پاس موقع ہی موقع ہے۔ اور آپ روز قیامت انہیں دیکھیں گے جنہوں نے دنیا میں اللہ پر جھوٹ باندھا کہ ان کے منہ کالے ہوں گے۔ کیا تکبر کرنے والے کا ٹھکانہ جہنم میں نہیں؟ تکبر کرنے والے کا جہنم میں ٹھکانہ ہے۔ تکبر سے بچو، معافی مانگو اللہ تعالیٰ سے، بچ جاؤ۔ اور جن لوگوں نے تقوی اختیار کیا، اللہ انہیں ان کی کامیابی کے سبب نجات دے گا، انہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ نیک کام جو کریں گے ان کو کوئی نہ تکلیف ہوگی اور نہ ہی ان کو کوئی ٹینشن ہوگی، تو اسی لیے اپنے آپ کو موڑیں، اپنے آپ پہ توجہ دیں، اللہ تعالیٰ کی راہ میں مڑ جائیں اور نیک کام کریں۔ اللہ حافظ۔ یہیں پہ ہم ترجمہ ختم کرتے ہیں، اور آپ میرا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اللہ آپ لوگوں کو توفیق دے، توفیق کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہوتا۔